अस्सलाम वालेकुम। एपिसोड नंबर 3। सुबह मिशाल और अफान शाह ऑफिस गए थे। वापसी पर शाम होने लगी थी। आसमान पर काले बादल छाने लगे थे। ठंडी हवाएं चलना शुरू हो चुकी थीं। डील डन हो चुकी थी। पूरे 15 करोड़ हत्या के अफान शाह के चेहरे पे गहरी मुस्कुराहट थी। मिशाल अफान शाह के आने का वेट कर रही थी, कार से बाहर निकलकर, क्योंकि वो अंदर अपने किसी सेक्रेटरी को ज़रूरी हदायत दे रहे थे। मिशाल पलटने ही लगी थी कि फ़ौरन से किसी ने इसके चेहरे पर क्लोरोफॉर्म लगा रुमाल इसके चेहरे पर रखा। सेकंड में वो उसकी बाहों में झूल गई थी। मुकाबिल के चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी। उसकी आंख खुली तो सर भारी भारी सा हो रहा था। चारों तरफ अंधेरा था। कोई है? मुझे क्यों लाए हो यहाँ? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? प्लीज़ मुझे जाने दो। वो ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीट रही थी, मगर शायद कोई उसकी पुकार सुनने वाला नहीं था। जब वो दरवाज़ा बजा बजा कर थक गई, तब वो वापस मुड़ी और वहीं एक कोने में नीचे घुटनों में सर दिए बैठ गई। वो बेआवाज़ रोई जा रही थी। बारिश बाहर शुरू हो चुकी थी। वो अभी भी रोने में मसरूफ़ थी कि चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खुला था। कोई अंदर आया था। कौन? मिशाल डर के बोली। वो शख्स करीब आता जा रहा था और मिशाल का दिल रफ्तार पकड़ता जा रहा था। बिल्कुल उसके सामने खड़ा था, ब्लैक हुड पहने, फुल ब्लैक कलर के ड्रेस में। वो कोई स्याह दुनिया का इंसान लग रहा था इस वक्त। मुझे नहीं पहचाना, माय लिटिल फेरी। ये अल्फाज सुन के मिशाल जी जान से लरज़ उठी थी। कैसी हो? कितने दिनों बाद मिल रहा हूँ ना तुमसे। एक्चुअली कहीं बिजी था। वो दोनों हाथ दीवार पर रखे हुए बोला था। मिशाल अब मुकम्मल उसके हिसार में थी। अच्छा चलो, मुझे तुम्हें कुछ याद करवाना था। मिशाल ने बिगी पलकों से उसकी जानिब देखा था। तुम्हें याद है कि मैंने तुम्हें चैलेंज का बोला था? मिशाल का दिल एक पल को जोर से धड़का, मगर इसने हाँ में सर हिलाया। गुड। तो चैलेंज ये है कि तुम्हें अभी कुछ ही टाइम में मुझसे निकाह करना होगा, दायम ने पुरस्कून लहजे में कहा, जबकि मिशाल के पांव तले जमीन निकल गई। क्या? नहीं, कभी नहीं, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी, मिशाल रोते हुए बोली। नाना नाना माय लिटिल फेरी, मैंने कहा था ना कि अगर चैलेंज पूरा ना किया तो सज़ा मिलेगी। पता है सज़ा क्या होगी? सज़ा ये होगी कि तुमसे तुम्हारे अजीज रिश्ते को जुदा कर दूंगा। तुम अपनों की ना कभी आवाज़ सुन पाओगी, ना उन्हें देख पाओगी। मिशाल अब शिद्दत से रो दी और बोली, और प्लीज़ नहीं, ऐसा मत करना आप। तो सिंपल तुम हाँ कर दोगी तो मैं कुछ भी नहीं करूँगा लिटिल फेरी। मिशाल ने एक नज़र उसकी जानिब देखा और फिर इससे दूर होने ही लगी थी, क्योंकि वो बेदहानी में उसके इतने करीब थी कि बासानी उसके दिल की धड़कन सुन सकती थी। वो दूर जाने ही लगी थी कि एक झटके से दाइम इसको अपने करीब करता हुआ खोया हुआ। ये काम करना तुम्हारे बस की बात नहीं माय लिटिल फेरी, सो नेक्स्ट टाइम बी केयरफुल। अभी कुछ ही देर में तुम्हें तैयार करने के लिए एक ब्यूटिशियन आएगी। चुपचाप तैयार हो जाना, समझ गई? वरना क्या? मिशाल अब की बार सब डर भुलाए बेखौफ होके बोली। दाइम अपनी जेब से गन निकाल के इसके पेट पर रखता हुआ बोला, वरना ये। मिशाल की तो डर के मारे जान ही निकल गई थी। सोच ही नहीं सकती थी कि वो इस हद तक खतरनाक हो सकता है। अब बोलो, हो जाओगी ना रेडी आराम से? दाइम ने उसकी खूबसूरत चेहरे की जानिब देखा। मिशाल ने हाँ में सर हिलाया। दाइम थोड़ा करीब हुआ और उसकी जान फना करते हुए सरगोशी करने लगा। आई कांट वेट टू सी यू एज माई ब्राइड। मिशाल की धड़कनों ने उधम मचा दिया था। कहकर उसने उसके माथे पर अपना लम्स छोड़ा और आहिस्ता से बाहर की जानिब बढ़ गया। मिशाल ने रोते हुए बेदर्दी से अपना माथा रगड़ा जिधर उसे दाइम का लम्स महसूस हुआ था। प्लीज़ मामा पापा मुझे अपने पास बुला लें, मुझे जिंदा नहीं रहना, कहते हुए वो शिद्दत से रो दी थी। जितना तुम्हें कहा था उतना करना, उसको किसी किस्म की तकलीफ नहीं होनी चाहिए, वरना याद रखना कि दाइम दुरानी किसी पर रहम नहीं करता। यह हदायत वो ब्यूटिशियन को दे रहा था और ब्यूटिशियन की जुबान बंद हो चुकी थी। वो खामोशी से सारी बातें सुन रही थी और सर हिला रही थी हाँ में। ब्यूटिशियन रूम में आई तो वो ऑलरेडी रूम में मौजूद थी। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। आपको रेडी करना था? मुझे नहीं होना मैम, प्लीज़। अगर आपने बात ना मानी, सर आपको तो कुछ नहीं कहेंगे, मगर मुझे कहीं का नहीं छोड़ेंगे। वो इल्तिजाई नज़रों से मिशाल की जानिब देखने लगी। ओके। मिशाल ने इसकी खातिर कड़वा खून पी लिया, क्योंकि वो बेचारी बेगुनाह थी। आधे घंटे में वो तैयार हो चुकी थी।
ریڈ بلڈ کلر اور گولڈن کلر کا خوبصورت لہنگا، اس کے اوپر ریڈ ہی کلر کا دوپٹہ جس کو کئی پینوں سے سیٹ کیا گیا تھا، جوڑے میں سے نکلتی ہوئی 2 لیٹیں، ساتھ میں ریڈ بلڈ کلر کی لپسٹک، آنکھوں میں کاجل، ستواں ناک میں نوز پن، مسکارا، آئی لائنر لگا تھا، جبکہ کانوں میں اور گلے میں گولڈ اور ریڈ کلر کا خوبصورت سا ہلکا سا سیٹ پہنا تھا۔ ہاتھوں میں کانچ کی ریڈ کلر کی چوڑیاں، بلا شبہ وہ حسن کا پیکر تھی۔ بیوٹیشن نے جب اسے دیکھا تو بے ساختہ ماشاءاللہ کہا۔ ماشاءاللہ میم، کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں کہ مجھ سے نظریں نہیں ہٹائی جا رہی، تو سر کا کیا حال ہوگا؟ بیوٹیشن نے دل میں سوچا، مگر ساتھ ہی خود کو جھڑک دیا، میں بھی پاگل ہو گئی ہوں، کیسی باتیں کر رہی ہوں۔ کچھ ہی پل میں وہ مشال شاہ سے مشال دائم دورانی بن چکی تھی۔ بیوٹیشن اسے دائم کے روم میں بٹھا کے گئی تھی۔ یہ ایک نارمل روم تھا، نہ بہت خوبصورت نہ بہت برا، وائٹ اور بلیک کلر کی دیواروں سے پینٹ کیا گیا تھا۔ سامنے ہی ایک ڈبل بیڈ تھا، اس کے دونوں طرف سائڈ ٹیبل تھے، معلوم ہوتا تھا آج ہی خریدے گئے ہیں۔ سامنے ہی ایک درمیانے سائز کا ڈریسنگ ٹیبل بھی تھا۔ لگتا ہے مونسٹر کو وائٹ اور بلیک کلر بہت پسند ہے۔ مشال خود سے مخاطب تھی، وہ بیڈ پر سمٹ کے بیٹھی تھی کہ اچانک دروازہ اوپن ہونے کی آواز آئی۔ وہ اس کی جانب بڑھ رہا تھا، یہی سوچ کے اس کی حالت گیر ہو رہی تھی۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے رونے میں مصروف تھی جب اس کو اپنے بہت قریب سے اپنا نام پکارنے کی آواز سنائی دی، مائی لٹل فیری۔ مشال نے نظریں اٹھا کے دیکھا تو دائم حیران رہ گیا، کوئی اتنا بھی حسین بھی ہو سکتا ہے، آج اندازہ ہوا تھا۔ اسے اوپر سے رونے میں اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں، ستواں ناک بھی سرخ ہو چکی تھی رونے کی وجہ سے۔ وہ اسے بہت معصوم لگی تھی۔ مجھے گھر جانا ہے، چاچو کے پاس، زوار کے پاس۔ کیا کہا تم نے؟ تمہیں اس زوار کے پاس جانا ہے؟ اس 2 ٹکے کے لڑکے کے پاس جو ٹھیک سے تمہاری حفاظت بھی نہیں کر سکتا۔ ایک بات اپنے دماغ میں بٹھا لو تم لٹل فیری، تم صرف اور صرف میری ہو، تم پہ صرف اور صرف میرا حق ہے۔ تمہارے معاملے میں بہت شدت پسند ہوں، مجھے ایک انسان سے جانور بننے میں دیر نہیں لگتی، تو بہتر ہے آئندہ کے بعد اس کا نام تمہاری زبان پہ نہ آئے۔ مشال حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا تھا یہ؟ کس قسم کی محبت کرتا تھا اس سے؟ یہ بات تو مشال کو بھی سمجھ نہیں آئی تھی۔ تمہیں نقصان پہنچانے، تمہارے قریب آنے، تمہیں چھونے، تمہیں محسوس کرنے کا حق صرف اور صرف میرا ہے۔ وہ اتنی زور سے دھاڑا کہ مشال کو اپنے کان کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہوئے۔ یہاں سے بھاگنے کی کوشش مت کرنا میری جان، کیونکہ تم دنیا کے کسی بھی کونے میں چلی جاؤ، مجھ سے کہیں دور نہیں جا سکتی۔ ایک بھرپور مسکراہٹ اچھالتا ہوا وہ بولا۔ مشال کو یہ مسکراہٹ زہر لگی تھی۔ وہ تو واش روم میں چلا گیا، لیکن مشال نے پیچھے سے وہاں موجود ہر چیز تہس نہس کر دی تھی اور روتے ہوئے بیڈ پر لیٹ چکی تھی۔ آخر کہاں گئی وہ؟ زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا؟ وہ سونے کی چڑیا تھی، وہ میرے لیے۔ عفان شاہ دھاڑے، وہاں موجود سبھی نوکر اور ان کے ہاتھ سیکرٹری کانپ اٹھے تھے۔ سر مشال میم مل جائیں گی، آپ کیوں اتنی فکر کر رہے ہیں؟ کیونکہ ابھی بھی کچھ پراپرٹیز اس کے نام ہیں۔ سر آپ ٹینشن نہ لیں، مل جائیں گی، میں نے پولیس میں FIR کٹوائی ہے، مل جائیں گی۔ ویسے بھی کہاں جانا ہے انہوں نے آپ سے بچ کے؟ سیکرٹری جمال نے چہرے پر ایک مکرو مسکراہٹ لیے ہوئے کہا، جس پر عفان شاہ مسکرا اٹھے اور بولے، ہاں مجھ سے بچ کر کہیں نہیں جا سکتی وہ۔ مشی بیٹا کہاں ہو تم؟ I am missing you۔ کہہ کر عفان شاہ کے ساتھ ساتھ جمال کا کہکا بھی بلند ہوا تھا۔ وہ شاور لے کر نکلا تو دیکھا وہ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے سو رہی تھی، ابھی بھی جویلری پہن رکھی تھی۔ وہ آگے بڑھا اور آہستہ آہستہ سے تمام زیورات کو اس کے جسم سے الگ کر کے اس کا سر آرام سے تکیے پر رکھ کے اس کے اوپر کمفرٹر ڈال دیا اور خود بھی اس کے ساتھ آ کر لیٹ گیا تھا۔ ماہ نور کو جب سے پتہ چلا تھا کہ مشال کڈنیپ ہو چکی ہے، تب سے اس نے رو رو کر اپنا برا حال کر لیا تھا۔ اس کی ماما عائشہ خان اور اس کے پاپا واجد خان نے اس کو بہت سمجھایا تھا، دلاسا دیا تھا کہ مشال مل جائے گی، پولیس اپنا کام کر رہی ہے، مگر اسے مشال کے بنا سکون نہیں آ رہا تھا۔ وہ گاڑی لے کے نکلی تھی اور اپنی اور مشال کی پسندیدہ جگہ بیٹھی مشال کو مس کر رہی تھی اور اشک بھی بہا رہی تھی۔ یار مشی کہاں ہو؟ واپس آ جاؤ، تمہارے بنا دل نہیں لگ رہا میرا۔ کافی دیر وہیں بیٹھے رہنے کے بعد وہ واپسی کے لیے نکلی تھی۔ ابھی تھوڑی ہی دور وہ گئی تھی کہ اچانک اس کی کار ایک بائک سے ٹکرائی۔ ماہ نور کا موڈ پہلے ہی خراب تھا اور اب اف کون ہے جس کو مرنے کی اتنی جلدی ہے؟ حد ہوتی ہے یار، کہہ کر باہر نکلی ہی تھی کہ قدم وہیں رک گئے۔ تم پھر سے؟ ماہ نور میر کو دیکھ کر چلائی۔ میرا پیچھا کرنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے تمہارا؟ ماہ نور قوت سے بولی۔
ऐसा ही समझ लो, मीर ने डीठ बनते हुए जवाब दिया। वो अलग बात थी कि वो अपने किसी काम से बाहर आया था और अब वापस घर जा रहा था कि अचानक ही उसकी बाइक उसकी कार से टकराई थी। देखो तुम मुझसे दूर रहो, समझ आई, वरना मैं शोर मचा दूंगी। मीर के कदम आहिस्ता आहिस्ता महानूर की जानिब उठ रहे थे और महानूर के कदम पीछे की जानिब। तो मचा दो, मैंने कब रोका है। मीर अब उसकी हालत से लुत्फ उठाने लगा था। अभी वो दोनों बातें कर ही रहे थे कि अचानक बारिश शुरू हो चुकी थी। दोनों भीग गए। दोनों रोड पर थे। फिलहाल कोई लिफ्ट भी नहीं मिल रही थी। अचानक मीर ने महानूर का हाथ पकड़कर जाने लगा कि वो हाथ छुड़वाने लगी थी। छोड़ो घटिया इंसान, जलील इंसान, वाहियात इंसान, मुझे जाने दो, गंदे आदमी। ये सब लकब वो मीर को नवाज रही थी कि अचानक उसने मुड़कर सुर्ख अंगारा होती आंखों से उसकी जानिब देखा तो महानूर खामोश हो गई और उसके साथ चल दी। वो इसे एक झोंपड़ी में ले आया। मीर ये रास्ता बाहूबी जानता था, इसलिए वो दोनों काफी भीग चुके थे। जब तक बारिश नहीं रुकती यहीं रुकना पड़ेगा। वर्ड, मैं और तुम्हारे साथ? नो वे। अच्छा, वो क्यों? मुझ में क्या बुराई है? बाकी सब मर्दों से तो बड़ी फ्री हो और मुझसे बात करना भी गवारा नहीं, क्योंकि तुम इसी काबिल हो। महानूर ने मीर की बात का जवाब दिया, जिस पर मीर जब्त किए रहा। इनको यहाँ काफी टाइम हो चुका था, मगर बारिश थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। मीर की अचानक नजर महानूर पर पड़ी। पर्पल कलर की फ्रॉक के साथ वाइट कलर की कैपरी और वाइट कलर का दुपट्टा ओढ़ रखा था। वो इसको इतनी मासूम लगी थी कि अपने जज्बात पर काबू रखना मीर के लिए मुश्किल हो गया था। जिस वक्त बारिश रुकी थी उस टाइम रात हो चुकी थी। मजबूरन दोनों को रात यहीं गुजारनी पड़ी थी। महानूर सो गई थी। इसके कुछ फासले पर मीर लेटा था। महानूर को सर्दी लग रही थी। वो होले होले कांप रही थी, इसलिए मीर ने अपनी जैकेट उतार कर महानूर पर डाल दी थी और पीछे हटकर लेट गया था। पता नहीं, वो तो इसे नफरत करता था। अब इतना ख्याल क्यों किया? आज भी उसके दिल में उसके लिए कोई मोहब्बत थी, कोई नरम गोशा जन्म ले रहा था। इस सवाल का जवाब तो इसके अपने पास भी नहीं था। सुबह जब महानूर की आंख खुली तो अपने पे मीर की जैकेट देखकर हैरान हुई थी। इसने मीर की तलाश में इधर उधर नजर दौड़ाई, मगर वो इसे कहीं नजर नहीं आया। क्या हुआ? मुझे ढूंढ रही थी। मीर पीछे से आके उसके कान में सरगोशी करने लगा। महानूर का दिल अजीब से अंदाज में धड़कने लगा था। नहीं, वो तो मैं इस मौसम को एंजॉय कर रही थी बस। महानूर ने बहाना गढ़ा, जिस पर मीर को हंसी तो आई लेकिन कंट्रोल कर गया। अच्छा, ये लो पानी, प्यास लगी होगी तुम्हें, पानी पी लो। वो इसे पानी की छोटी बोतल पकड़ाते हुए बोला। महानूर को हैरानी हुई कि वो इसका ख्याल क्यों रख रहा है। फिर सर झटक के पानी पीने लगी। मुझे घर जाना है, वैसे भी बारिश रुक गई है, महानूर ने कहा। आर यू श्योर? तुम अकेली चली जाओगी? यस आई एम, चली जाऊंगी, महानूर ने कहा। ओके, मीर मुस्कुरा के बोला। चंद लम्हे वो यूं ही उसे देखता रहा कि महानूर को बामुश्किल बोलना पड़ा, मम्मा जाऊं। मीर को महानूर की हालत पर लुत्फ आ रहा था। ओके जाओ कहने की देर थी कि महानूर 120 की स्पीड से भागी थी, जबकि मीर सर झटक के मुस्कुरा दिया था। महानूर वापस आई तो सुबह के 9 बजे थे। जब आयशा बेगम ने पूछा तो इसने बताया कि रात बारिश बहुत थी, इसलिए अपनी एक फ्रेंड के साथ रुक गई थी। आयशा बेगम ने उसे शावर लेकर नाश्ते के टेबल पर आने का कहा था। सुबह मिशाल की आंख खुली तो खुद को दाइम की बाहों में पाया। ये देखकर इसके चेहरे पर सख्ती धर आई। तभी वो झटके से दूर हुई थी, जिस पर दाइम की आंख खुल गई थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई घटिया इंसान मेरे पास आने की? मिशाल पूरी कुव्वत से चीखी। मिशाल अब सब डर बिलाए इससे मुहातिब थी। दाइम उठा और इसके सामने जा खड़ा हुआ और बोला, शोहर हूं तुम्हारा, मुझे किसी की इजाजत की कतई जरूरत नहीं। कौन सा जबरदस्ती का रिश्ता? मैं इस रिश्ते को नहीं मानती, समझे तुम। नाउ गेट लॉस्ट फ्रॉम हियर। कह के जाने ही लगी थी, मिशाल के दाइम ने पकड़कर दीवार के साथ लगाया और गहरी नीली आंखों से उसकी जानिब देखने लगा। मिशाल ने नजरें उठा के उसकी जानिब देखा कि मिनटों में पलकें गिराई, क्योंकि वो चाह कर भी उसकी नीली आंखों में नहीं देख पाती थी। दोनों हाथ दीवार के इर्द गिर्द रख के वो गोया हुआ, आइंदा के बाद मुझसे तमीज से पेश आना। दूसरी बात, मुझे तुम नहीं आप कहा करो। गॉट इट? नहीं करूंगी। क्या करोगे? हाँ, मारोगे मुझे? ओके मारो। दाइम ने उसके बालों को मुट्ठी में जकड़ा था, लेकिन उसकी गिरफ्त ढीली थी। एक झटके से उसे छोड़ा और वॉशरूम में चला गया था। फ्रेश होकर निकला, तब तक वो वहीं उसी पोजीशन में खड़ी थी। लिटिल फेरी इसके करीब आते हुए बोला, जाके शावर लो, कबर्ड में तुम्हारी सहूलत का सारा सामान मौजूद है, तब तक मैं नाश्ता बनाता हूँ। एक मुस्कुराहट उसकी जानिब उछालता वो रूम से बाहर निकल गया था। मिशाल कबर्ड की जानिब आई तो वाकई उसकी जरूरत का सारा सामान वहां मौजूद था।
इस मॉन्स्टर को कैसे सब पता? वो खुद से बड़बड़ाई। फिर वो एक हाफ वाइट कलर का फ्रॉक निकाल कर चली गई। 15 मिनट के बाद वो शावर लेकर निकली थी। दाइम उसे नाश्ते के लिए बुलाने आया था, मगर वो ठटक कर रुका। वो सादगी में भी गजब ढा रही थी। ऊपर से उसके गीले बाल, नाक में नोज पिन दाइम के जज्बात को भड़काने के लिए काफी था। दाइम उसकी इस हरकत पर मुस्कुरा उठा था, जिससे उसका डिम्पल वाज़िया हो गया था। उफ अल्लाह, इसका डिम्पल किसी दिन जान ले लेगा मेरी, मिशाल ने दिल ही दिल में कहा। मगर अगले ही लम्हे भाड़ में जाए मेरी बला से। मुझे उठा के जबरदस्ती निकाह किया है, मैं इसके लिए कभी माफ नहीं करूंगी, वो खुद से कहते हुए अहद करने लगी थी कि दाइम ने उसके सामने चुटकी बजाई। कहाँ खो गई माई लिटिल फेरी? हाँ कुछ नहीं, मिशाल ने कहा। ओके चलो नाश्ता कर लो, कहकर उसका हाथ पकड़ के वो इसे अपने साथ बाहर ले जाने लगा था। नहीं अंकल, ऐसा नहीं हो सकता, मुझे मिशाल अभी अपनी आंखों के सामने चाहिए, बिल्कुल सलामत। जवार को जब से पता चला था कि मिशाल किडनैप हो चुकी है, उसका गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। मुझे अपने तरीके से ही अब मिशाल का पता लगवाना होगा। जवाहर कह के जाने ही लगा था कि अफान शाह की आवाज सुन के रुक गया। जवाहर बेटा, पुलिस अपना काम कर रही है ना, थोड़ा सब्र करो, मिशाल मिल जाएगी। मगर अंकल। जवाहर बेटा, मैंने कहा ना आपसे। ओके अंकल। जवाहर को नाचार अफान शाह की बात माननी पड़ी थी। मीर अब उसे कोई कॉल या टेक्स्ट करके तंग नहीं करता था। इसको इस बात की तसल्ली थी, लेकिन वो बार बार जा मिलते थे। आखिर क्या लिखा था इन दोनों की किस्मत में? उसका इल्म तो सिर्फ एक पाक ज़ात को ही था। दाइम मिशाल को अपने साथ बाहर टेबल पर ले आया और बिठाया। खाओ, दाइम ने कहा। मुझे भूख नहीं है, मिशाल ने जवाब दिया। क्यों नहीं है? दाइम उसके लिए ब्रेड पर बटर लगाता हुआ बोला। मेरी मर्जी नहीं है तो नहीं है, मिशाल सख्त लहजे में बोली। दाइम ने इसे आबरू झुका के ऐसे देखा और फिर थोड़ा आगे झुका, जबकि मिशाल वहां से उठने की तैयारियों में थी। जब ही दाइम ने उसकी कुर्सी को अपनी तरफ पकड़कर खींचा और दोनों हाथ इसके गिर्द रखते हुए गोया हुआ। मतलब कि मुझे खुद अपने तरीके से खिलाना पड़ेगा। हाँ नहीं, मुझे तो बहुत भूख लगी है, मैं खाती हूँ, मिशाल झट से बोली। मिशाल ने ब्रेड का पीस उठाया और खाने लगी। दाइम ने बहुत मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल की। वो तब तक उसके सामने बैठा रहा जब तक उसने अपना पूरा नाश्ता खत्म नहीं किया। फिनिश, मिशाल मुश्किल मुस्कुरा के बोली। गुड गर्ल, दाइम ने मुस्कुरा कर कहा और फिर गोया हुआ। मुझे कुछ काम है, थोड़ी देर तक वापस आ जाऊंगा, भागने की कोशिश मत करना लिटिल फेरी, वो कहता हुआ थोड़ा करीब हुआ, जबकि मिशाल दूर हुई। मुस्कुरा दिया और मोबाइल और बाइक की चाबियां उठाकर चला गया। नहीं, मुझे यहाँ से खुद ही निकलना होगा, मुझे खुद ही कुछ करना होगा। बहुत हो गया दाइम दुरानी, अब मैं तुम्हारे चुंगल से आज़ाद हो जाऊंगी, लेकिन कैसे? वो बाहर आई तो मेन गेट बाहर से लॉक था, मतलब दाइम ने बाहर से गेट को लॉक किया था। क्या करूं, कैसे निकलूं यहाँ से? वो सोचते हुए अंदर की जानिब आई थी। पूरे घर का जायजा लेने के बाद वो बोली, नॉट बैड, मतलब कि मॉन्स्टर काफी सफाई पसंद है, वो बड़बड़ाई थी। दाइम यार, जो भी है, तूने जबरदस्ती निकाह नहीं करना चाहिए था। मीर बोला, सीधी तरह प्रपोजल मांगा था ना उस अफान शाह से, मगर उसने क्या किया, मुझसे मेरी दादी को ही छीन लिया। इसका हमियाजा तो उसे भुगतना पड़ेगा। मीर, दाइम बोला, हाँ मेरा साथ देगा ना? ये भी कोई पूछने वाली बात है? दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया कि मीर गोया हुआ। यार, तो मिशाल भाभी को लेकर कुछ टाइम के लिए आउट ऑफ सिटी चला जा, क्योंकि तेरे पीछे पूरे शहर की पुलिस पड़ी है। अफान शाह के बंदे तुझे ढूंढ निकालेंगे। बात तो ठीक है, लेकिन जाऊं कहाँ? कराची चला जा, वहां मेरा दोस्त रहता है, उसके अपने फ्लैट्स हैं, कुछ दिन वहां स्टे कर ले। मीर ने बोला, और हाँ, मेरे होते हुए तुझे किसी भी बात की टेंशन लेने की जरूरत नहीं, तेरा भाई जिंदा है और तेरे पीछे खड़ा है। मीर ने दाइम को देखते हुए कहा, जबकि दाइम ने एक बार फिर उसे गले से लगा लिया था। दाइम को रात को आने में काफी टाइम लग गया था। इसी चीज का फायदा उठाते हुए मिशाल वहां से भाग निकली थी। दरअसल मिशाल और महानूर ने मैट्रिक के बाद कुछ क्लासेस ली थी, जिसमें अगर कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है तो वो कम से कम खुद का दिफा कर सकती हैं। मिशाल ने घर का जायजा लिया। इसको ऐसा कुछ नहीं मिला जिससे वो वहां से आज़ाद हो सके, मगर अचानक ही इसको एक दीवार नजर आई। दीवार ना ही इतनी ऊंची थी और ना ही छोटी, मतलब वो आसानी से इसे फलांग सकती थी, और इसने हिम्मत करके कर लिया था। दाइम खाना बाहर से ही ले आया था। लिटिल फेरी, कहाँ हो यार? देखो मैं खाना ले आया हूँ यार, आ जाओ, मुझे बहुत भूख लगी है। वो किचन में सामान रख के बाहर आया। बेडरूम में देखा, वहां भी नहीं थी। वॉशरूम में देखा तो वहां भी नहीं थी। दाइम के चेहरे के तासुरात सख्त हुए। मिशाल, वो पूरी कुव्वत से दौड़ा था।
اور ٹیبل پر پڑے گلاس کو اٹھا کے پوری قوت سے زمین پر دے مارا۔ گلاس کرچی کرچی ہو چکا تھا، نیلی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا، لال انگارہ ہوتی آنکھوں کے ساتھ وہ چلایا، تم مجھے چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتی مشال دائم دورانی، میں تمہیں دنیا کے آخری کونے میں سے بھی ڈھونڈ نکالوں گا، کہہ کر پاس ہی پڑی چیئر کو ٹھوکر مار کر باہر نکل گیا تھا۔ رات کے 12 بجے وہ سنسان سڑک پر اکیلی بھاگ رہی تھی، اکھڑی ہوئی سانسیں، ننگے پاؤں اور حلق بالکل خشک تھا۔ اسے بس کسی طرح سے اس کے چنگل سے نکلنا تھا۔ اس شخص کے چیلنج کو ایکسپٹ کرنا اسے بہت مہنگا پڑا تھا۔ سڑک کے بیچوں بیچ بھاگتے ہوئے وہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہی تھی کہ کہیں وہ درندہ نما انسان پھر اس کا پیچھا نہ کر رہا ہو۔ وہ بھی پیچھے دیکھتے ہوئے بھاگ ہی رہی تھی کہ اس کے پاؤں میں کوئی نکیلی چیز چبھ گئی۔ وہ درد سے کرا اٹھی، وہیں بیٹھ کر وہ اپنے پاؤں کا معائنہ کرنے لگی۔ دیکھا تو ایک کانٹا اس کے پاؤں میں چبھ گیا تھا، جس کو وہ نکالنے ہی لگی تھی کہ اچانک اس کو محسوس ہوا کہ اس کے سر پر کوئی کھڑا ہے۔ اس نے آنکھیں اٹھا کر دیکھا تو وہ سامنے کھڑا تھا، جس سے وہ مسلسل بھاگنے کی کوشش کر رہی تھی۔ خوف کے مارے اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ اس کی آنکھوں میں ایسا خوف تھا کہ جسے وہ اسے فنا کرنے کے ارادے سے آیا ہو۔ اس کے دل کی دھڑکنیں اتنی تیز تھیں کہ مانو ابھی نکل کر باہر آ جائے گا، مگر اس شخص کے چہرے پر بھلا کا اطمینان اور پرسکون مسکراہٹ تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل نیچے جھکا۔ سمجھایا تھا نا تمہیں کہ بھاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے لٹل فیری، پھر بھی خیر چلو کوئی بات نہیں، ادھر لاؤ، تمہارے پاؤں میں کانٹا چبھ گیا ہے، میں نکال دوں۔ وہ آگے بڑھا ہی تھا کہ اسے اپنا پاؤں پیچھے کی جانب کرنے کی صرف کوشش ہی کی تھی، کیونکہ اس نے اس کی بازو پر اپنی گرفت اتنی شدید کر دی تھی کہ نہ چارہ اسے اپنا پاؤں اس کے سامنے کرنا ہی پڑا تھا۔ اس کے پاؤں اتنے خوبصورت تھے کہ اس کے منہ سے بلا ساختہ پھسلا۔ بیوٹیفل مائی لٹل فیری، یہ کہہ کر اس نے پاؤں سے کانٹا نکال کر دور پھینک دیا اور اس کے منہ سے ہلکی سی سسکاری نکلی۔ ابھی وہ کھڑی ہی ہوئی تھی کہ اسے چکر آیا اور اس کی باہوں میں ایک سیکنڈ میں جھول گئی۔ سامنے والے کے چہرے پہ ایک خوبصورت مسکراہٹ نے احاطہ کر لیا۔ ویلکم ٹو دا ہیل مائی لٹل فیری، اس نے کہا اور اسے باہوں میں اٹھائے آگے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ وہ اسے اٹھائے بیڈ روم میں داخل ہوا تھا۔ اسے بیڈ پر لٹاتے ہوئے اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کرنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں اس کو ہوش آ گیا تھا۔ وہ اٹھ کر بیٹھی تو اس کا اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا تھا، لیکن اپنے سامنے بیٹھے شخص کو دیکھ کر اس کے اوزاں خطا ہو گئے تھے۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی، جانے ہی لگی تھی کہ ایک زوردار چکر آیا تھا اسے۔ اس سے پہلے وہ گرتی، وہ کسی کی مضبوط باہوں میں تھی۔ اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو دائم نے اسے کمر سے پکڑ رکھا تھا۔ اس نے اپنے آپ چھڑوانے کی ناکام سی کوشش کی تھی۔ کیوں بار بار میرا صبر آزماتی ہو مائی لٹل فیری، اس کے باہوں میں اپنا چہرہ چھپائے ہمار آلود لہجے میں بولا۔ مشال کی آنکھوں سے چند موتی گرے تھے۔ پلیز مجھے جانے دو دائم، پلیز، مشال نے کہا۔ چلو آؤ کھانا کھاتے ہیں۔ وہ اس کی بات کو اگنور کرتا ہوا بولا۔ نہیں، مجھے نہیں کھانا، مشال ترشت بڑے لہجے میں بولی۔ دائم نے ایک نظر اس کی جانب دیکھا اور پھر اسے گود میں اٹھا کر باہر کی جانب چل دیا۔ کیا کر رہے ہو دائم، مجھے نیچے اتارو۔ کہا نہیں آپ کہو۔ دائم نے گھور کر اسے دیکھا تو وہ فوراً بولی۔ دائم کیا کر رہے ہیں، مجھے نیچے اتاریں۔ دیکھ نہیں رہی، اپنی وائف کا خیال رکھ رہا ہوں۔ اس نے اسے چیئر پر بٹھایا، پھر کھانا گرم کر کے لایا۔ ایک نوالا وہ اسے کھلاتا اور ایک خود کھاتا۔ کھانے سے فارغ ہو کر اس نے اسے میڈیسن دی، خود ایک کال کرنے باہر چلا گیا۔ وہ واپس آیا تو وہ اپنی سوچوں میں گم تھی۔ لٹل فیری، وہ خیالوں کی دنیا سے واپس لوٹی۔ مجھے تمہیں کچھ بتانا تھا۔ کیا؟ مشال نے پوچھا۔ کل صبح کی فلائٹ سے ہم کراچی جا رہے ہیں۔ واٹ؟ نو وے، آئی کانٹ گو ود یو۔ کیوں؟ بس نہیں جانا۔ کہا ہی تھا کہ اس نے اس کے بازو سے پکڑ کر اپنی جانب کھینچا اور بولا۔ تم سے کسی نے پوچھا نہیں ہے، بتا رہا ہوں میں، کل صبح تیار رہنا۔ اس نے ایک جھٹکے سے اسے چھوڑا اور وہاں سے نکل گیا۔ مشال کی آنکھوں سے اشکوں کی برسات ہونے لگی تھی۔ آج صبح سے ہان ولا میں تیاریاں جاری تھیں، کیونکہ آج ماں نور کی پھپھو کا بیٹا موسیٰ آ رہا تھا۔ موسیٰ کے پاپا نہیں تھے، وہ اپنی ماما کے ساتھ اٹلی میں سیٹل تھا۔ اس دن کے بعد کبھی ماں نور اور میر کا سامنا نہیں ہوا تھا۔ میر کی حالت عجب تھی، وہ ماں نور سے نفرت کیوں نہیں کر پا رہا تھا، جبکہ اس نے اس کی محبت پہ تہمت لگائی تھی۔ وہ جتنا اسے دور جانے کی کوشش کرتا تھا، اتنا ہی اس کے قریب کھینچا چلا آتا تھا۔ ماں نور کے معاملے میں وہ خود کو بہت بے بس تصور کرنے لگا تھا۔ رات کے تقریباً 2:30 بجے کوئی ماں نور کے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ چپ چاپ یک ٹک اسے دیکھے گیا۔ سوتے ہوئے تو کوئی معصوم سی حور لگتی ہے، جبکہ اصل میں تو پوری توپ ہے، میر سوچ کے ہنس دیا۔ وہ اس پر جھکے اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو ازبر کر رہا تھا کہ نور کی آنکھ کھلی اور خود پر ایک کھیولا ٹائپ شخص کو دیکھ کر وہ چیخنے ہی لگی تھی کہ اچانک اس نے اس کے چہرے پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔
میں ہوں مسٹر لی۔ فی الحال میر شرارت کے موڈ میں تھا۔ یہ آواز مانور لاکھوں میں بھی پہچان سکتی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہارا دیدار کرنے، اور ہاں تمہاری انفارمیشن کے لیے بتا دوں کہ میں روز رات کو کچھ ٹائم کے لیے تمہارا دیدار کرنے کے لیے آتا ہوں۔ آئی ول کل یو مسٹر میر ارسلان بٹ۔ اوکے ہونے والی مسز میر ارسلان بٹ، ویسے بھی تمہاری ہی خواہش تھی نا محرم سے محرم بننے کی، تو وہ جلد ہی پوری ہوگی انشاءاللہ۔ ویسے اتنا ویٹ تو کر ہی سکتی ہو نا تب تک، میر نے مسکراتے ہوئے کہا تو ماں نور نے اسے آنکھیں دکھائی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اور کچھ کرتا، ایک مسکراہٹ ڈال کر کھڑکی سے کود گیا تھا، جبکہ ماہ نور اس کی باتوں میں الجھ کر رہ گئی تھی۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں ہمارے چینل کی لیٹسٹ اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے۔ شکریہ۔